अस्सलाम वालेकुम। सियासत.pk के साथ मैं हूं शाहिद अकनवास। एक गोदड़ी में दो फ़कीर तो सो सकते हैं, लेकिन एक महल में दो बादशाह नहीं रह सकते। ये कहना था मरूफ सहाफ़ी और तज़िया निगार हारून रशीद का। ये बात उन्होंने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के मबैन दूरियों और इख्तलाफात की खबरें सामने आने के बाद की। चचा भतीजी का मसला ये है, गोदड़ी में दो फ़कीर सो सकते हैं, एक महल में दो बादशाह नहीं। अब ऐसा लगता है कि दोनों भाइयों के मबैन बातचीत भी ख़त्म हो गई है। आप सोच रहे होंगे कि शायद हम मामले को कुछ ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहे हैं और दोनों भाइयों के मौजूदा ताल्लुकात के हवाले से मुताल्लिक हतमी राय दे रहे हैं। नहीं जनाब, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम मौजूदा सियासी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए और तजिया निगारों की राय के पेश नज़र ये तजिया दे रहे हैं। नून लीग बिलखुसूस शरीफ फैमिली में इख्तलाफ किस हद तक बढ़ चुके हैं, इख्तलाफात की वजह क्या है और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ आजकल कौन से ज़राए के ज़रिए एक दूसरे को अपने पैगामात पहुंचा रहे हैं, आइए आपको तफसीलन बताते हैं। नाजरीन, लगता है कि शेख रशीद की पेशन गोइयाँ दुरुस्त साबित होने का वक्त हुआ चाहता है। नून लीग से शीन लीग निकलने के वाज़े इशारे सामने आ रहे हैं। नवाज शरीफ की नाअहली के बाद से मरीम नवाज ने पार्टी की बाग दौड़ संभाली और इदारों से मज़ामत की डगर पर चल निकली। शहबाज शरीफ, जिनकी तबीयत में इदारों से मज़ामत है ही नहीं, उन्होंने मफामत के बयानिए को परवान चढ़ाने की कोशिश की। बस यहाँ से अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून और पार्टी कायदीन शरीफ फैमिली कन्फ्यूजन का शिकार हुई। मुस्लिम लीग नून में अब तक मुज़ाहमत और मफामत का खेल चल रहा है। शहबाज शरीफ को मफामती बयानिए पर पार्टी में बड़ी तादाद में हिमायत हासिल है, जबकि मरीम नवाज अपने वालिद नवाज शरीफ को मुज़ाहमती बयानिए पर कायल किए हुए हैं। हतमी फैसला चूँकि नवाज शरीफ का ही होता है, इसीलिए मफामती बयानिया मज़ामती बयानी के नीचे दब जाता है। इस हवाले से साफ़ी राना अजीम ने दावा किया है कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ पर वाज़े कर दिया है कि मरीम नवाज माइनस नहीं होंगी। जो मरीम नवाज के बयानी से इख्तलाफ करेगा उसकी पार्टी में कोई जगह नहीं होगी। मियां साहब का फैसला मरीम नवाज के हक में आ गया है और जो मरीम के बयानिए से इख्तलाफ करेगा उसकी मुस्लिम लीग में जगह नहीं होगी। नाजरीन, मरीम नवाज को आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में इंतखाबी मुहिम की क़ियादत सौंपी गई। मरीम नवाज ने अपने तय खूब मुहिम चलाई, लेकिन इंतखाबी नताइज में कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नून लीग के हिस्से में ना आई। आज़ाद कश्मीर में शिकस्त का मलबा मरीम नवाज पर डाला गया। तजिया निगारों और सियासी पंडितों ने भी इंतखाबी मुहिम के दौरान मरीम नवाज के गैर जिम्मेदाराना बयानात को हार की वजह करार दिया। नवाज शरीफ ने तो मरीम नवाज की इंतखाबी मुहिम की तारीफ के पुल बांध दिए। खबरें चलना शुरू हुई कि आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में हिकमत अमली नज़रअंदाज करने और मरीम नवाज की मुज़ामती इंतखाबी मुहिम पर शहबाज शरीफ सख्त नाराज़ हैं और उन्होंने पार्टी सदारत का ओहदा छोड़ने की धमकी दे दी है। पहले तो पार्टी तर्जमानों की जानब से खबरों को बेबुनियाद करार दिया जाता रहा और शहबाज शरीफ खामोश तमाशाई बने रहे। खबरों ने जोर पकड़ा तो शहबाज शरीफ ने खामोशी तोड़ी और साफ़ी सलीम साफ़ी को इंटरव्यू में पार्टी सदारत से मुस्ताफ़ी होने की तरदीद कर दी। शहबाज शरीफ ने नून लीग के दरमियान फूट और पार्टी सदारत से मुस्ताफ़ी होने की खबरों पर वजाहत के लिए इंटरव्यू तो दे दिया, लेकिन इससे पार्टी के अंदर दरारों और दोनों भाइयों के मबैन इख्तलाफात की खबरों को मज़ीद तक़वियत मिली। शहबाज शरीफ ने मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स के मबैन ग्रैंड डायलॉग के लिए अपने मौक़िफ़ का खुलकर इजहार किया। अपोजिशन लीडर ने कहा कि 2018 में अगर बेहतर हिकमत अमली से चलते तो इलेक्शन के नताइज मुख्तलिफ हो सकते थे। शहबाज शरीफ ने इंटरव्यू में मज़ीद क्या बातें की, इनमें से चंद एक आपको सुनवाते हैं। एक दूसरे की टांगें खींची हैं इन 72 सालों में। हम आलाकार बने हैं। ताली दोनों हाथों से बजती है। ये नहीं कि किसी एक वाहिद शख्स का कसूर है। अगर हम स्ट्रेटजी ठीक बनाते तो शायद 2018 के इलेक्शन के नतीजे में भी मियां नवाज शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनते। ये मैं है। नाज़रीन, नवाज शरीफ ने छोटे भाई शहबाज शरीफ के इंटरव्यू पर जवाब दिया। किसी चिट्ठी, फ़ोन कॉल और मैसेज कॉल के ज़रिए नहीं, बल्कि 3 ट्वीट्स के ज़रिए नवाज शरीफ ने जारहाना मौक़िफ़ अपनाते हुए शहबाज शरीफ के बयानी से इख्तलाफ किया और नून लीग की पार्टी पॉलिसी वाज़े कर दी। ट्विटर पैगाम में नवाज शरीफ ने धांधली के इल्ज़ामात दोहराए और कहा कि मुस्लिम लीग नून की 5 लाख वोटों से 6 सीटें और तहरीक इंसाफ की 6 लाख वोटों से 26 सीटें। तहरीक इंसाफ की ऐसी फतह पर कौन यकीन करेगा। आज़ाद कश्मीर और सियालकोट के नताइज जिस तरह से हासिल किए गए, उनका तज़किरा इन इंतखाबात के दिनों से पहले से ही मंजर आम पर आना शुरू हो गया था।
نواز شریف کا مزید کہنا تھا کہ یہ جدوجہد محض چند سیٹوں کی ہار جیت کے لیے نہیں بلکہ آئین شکنوں کی غلامی سے نجات کے لیے ہے، اور اپنی عزت نفس پر سمجھوتا کیے بغیر تاریخ کی درست سمت میں کھڑے نظر آنے کے لیے ہے۔ ناظرین، سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے بھی صحافی منصور علی خان کو انٹرویو کے دوران شہباز شریف کے بیان سے اختلاف کیا اور کہا کہ پارٹی کی حکمت عملی مسلم لیگ نون کے صدر نے بنائی ہے۔ شہباز شریف سے پوچھوں گا کہ 2018 کے انتخابات سے پہلے ہم کیا حکمت عملی تیار کر سکتے تھے جس سے ہمیں اقتدار میں واپس آنے میں مدد مل سکتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف سے یہ بھی پوچھوں گا کہ 2018 میں نواز شریف کے وزیراعظم بننے کا بیان کس تناظر میں دیا گیا۔ یہ بات میں شہباز صاحب سے ضرور پوچھوں گا، کون سی ایسی پالیسی ہے جس سے یہ معاملے آئین کے اندر رہ کر اپنے ضمیر کے مطابق یہ چیزیں طے ہو سکتی ہیں۔ شہباز شریف کے انٹرویو پر نواز شریف کے جوابی ٹویٹس آنے پر ملک کے نامور صحافیوں اور تجزیہ نگاروں نے سوالات اٹھا دیے۔ چھوٹے بھائی کے انٹرویو پر بڑے بھائی کے 3 جوابی ٹویٹس۔ نون لیگ کی حامی سمجھی جانے والی صحافی غریدہ فاروقی نے تبصرہ کرتے ہوئے لکھا کہ خبر آئی شہباز شریف الیکشن حکمت عملی سے ناراض ہیں۔ پھر آیا انٹرویو جس میں الیکشن حکمت عملی سے اختلاف بیان بھی کیا گیا، مفاہمت کا پیام بھی دیا گیا۔ نواز شریف کے 3 جوابی ٹویٹس بھی آ گئے جن میں الیکشن حکمت عملی اور جارحانہ بیانیے پر قائم رہنے کا پیغام دیا گیا۔ غریدہ فاروقی نے مزید لکھا کہ طویل عرصے سے نواز شریف خاموش تھے جس سے سوالات جنم لے رہے تھے۔ کل شہباز شریف کے مفاہمانہ پیغام کے بعد نواز شریف کا جارحانہ بیانی کے ساتھ واپس آ جانا بذات خود بڑا اہم ہے، اور ٹائمنگ بھی۔ دیکھیے اب شہباز شریف کا اگلا لاہ عمل اور قدم کیا ہوگا۔ غریدہ فاروقی کے مطابق خرم دستگیر نے بھی شہباز شریف سے اختلاف کیا ہے اور کہا ہے کہ نواز شریف کا بیانیہ ہی نون لیگ میں آگے چلے گا۔ صحافی کامران شاہد نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے بڑی اہم بات کی ہے کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، کسی ایک ادارے یا شخص کا قصور نہیں، ہم بھی اعلیٰ کار بنے۔ کامران شاہد نے کہا کہ نواز شریف کے ٹویٹس نے شہباز شریف کی اپروچ کو ایک بار پھر اٹھا کر باہر پھینک دیا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے تو کل نواز شریف صاحب کی پوری جو پالیٹکس ہے اس کے اوپر ایک الگ ہی نیریٹو بیان کیا ہے۔ بڑی سگنیفیکنٹ باتیں انہوں نے کی ہیں کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، ایک شخص کا قصور نہیں، کسی ایک ادارے کا قصور نہیں، ہم بھی اعلیٰ کار بنے۔ ناظرین، صحافی شاہین صہبائی نے کہا کہ شہباز شریف ڈبل مائنڈڈ ہو چکے ہیں، خود ہی خبریں چھپواتے ہیں پھر خود تردید بھی کر دیتے ہیں۔ شہباز شریف بڑے بھائی کو پیغام بھیجتے ہیں مگر بھائی نے اپنی بیٹی کو تیار کر لیا ہے۔ صحافی ارشاد بھٹی کہتے ہیں کہ نواز شریف کی ٹویٹ کو سنجیدہ نہ لیں، وہ اپوزیشن میں ہوں تو ایسے ہی گفتگو کرتے ہیں، جب اقتدار ملتا ہے تو وہی نواز شریف مشرف کے بھائی امیر مقام دانیال عزیز اور زائد حامد کو لے لیتے ہیں۔ اقتدار ملتا ہے تو شہباز شریف اور چودھری نثار کے ہمراہ بار بار جنرل کیانی سے ملاقاتیں کرتے ہیں، اور جب نواز شریف ان سے اس پر سوال کرتے ہیں تو آگے سے معصومی سے جواب آتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں۔ شہباز شریف صاحب بھی ہمیشہ ایسے ہی کرتے رہتے ہیں کہ ٹانگیں کھینچی ہم سارے اعلیٰ کار بنے ہم سارے، اور پھر جب شہباز شریف صاحب کو اقتدار ملتا ہے تو چودھری نثار صاحب کے ساتھ مل کر 12 ملاقاتیں جنرل کیانی صاحب سے کرتے ہیں۔ ناظرین، سیاسی پنڈتوں اور تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کے دیے گئے انٹرویو میں جس میں اداروں کو مفاہمت کا پیغام دیا گیا، اس بیانیے کو نواز شریف کے 3 ٹویٹس نے اڑا کر رکھ دیا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کون سے بیانیے کو آگے لے کر چلتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان شاہد حق نواز کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔